अस्सलाम वालेकुम जी। नहीं, दोबारा गर्म कट रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आतिफ रब्बानी चाइना के शहर चुंगशन में। और यहाँ पर मैं, आपको पता है, काफ़ी दिनों से चाइना आया हुआ था, तो बहुत से दोस्त जो पाकिस्तान से आए हुए हैं उन्होंने मुझसे कांटेक्ट भी किया कि रब्बानी साहब, हमने आपको देखा फेसबुक के ऊपर, आप भी चाइना में, हम भी चाइना आए हैं, तो कोई मुलाकात होनी चाहिए। तो 2 दिन पहले राना हुसैन साहब की भी कॉल आई, तो मेरे साथ जो दोस्त बैठे हैं, मैं बाकी तारुफ बाद में कराऊंगा, तो उन्होंने भी कहा। फिर हमने 2 दिन पहले ग्वांगजू में इकट्ठे खाना भी खाया, और आज फिर उन्होंने कहा कि हम इकट्ठे बैठें, बड़ा अच्छा लगेगा अगर टाइम स्पेंड हो जाए। तो मैं भी चाह रहा था कि अपना पाकिस्तानी दोस्त हो और चाइना हो तो हम बैठें गपशप करें। तो मैं थोड़ी देर पहले अपने होटल पहुंचा हूँ, राना साहब भी पहुंचे हुए थे। तो आए, अब स्टार्ट करते हैं पॉडकास्ट। मैंने कहा राना साहब का तारफ़ कराऊँ। ये राना हुसनैन साहब हैं जी, गुजरांवाला से तल्लक है इनका। I can तो with जो myself. ओके, Hello, viewers. My name is Husnain अच्छा Azmat, बोल। and I am the CEO of Rajput Group of Industry from Gujranwala. तो जैसा कि आपको रब्बानी साहब ने बताया है कि मेरी बहुत ज़्यादा पुरजोश फरमाइश के ऊपर रब्बानी साहब जो है वो यहाँ पे तशरीफ़ ले आए हैं। मैं इनका बड़ा तहे दिल से मशकूर भी हूँ। और इनके आने के बाद जो है वो हमारी जो है वो एक आउट ऑफ कंट्री जाने के बाद जो एक मसरूफियत होती है, या हर वक्त हर बंदा जो महसूस कर रहा होता है कि यार कोई दोस्त, कोई हम ज़ुबान यहाँ पे मिल जाए और उसके साथ गपशप करने का मौका मिले, तो वो हमारी जो एक अफसरदगी थी वो भी इन्होंने दूर की। तो पहले तो मैं रब्बानी साहब आपका बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ कि राना आप साहब यहाँ पे आपका आए। भी शुक्रिया। लव यू सर, लव यू। और मैं थोड़ा सा बताऊं कि ये जो शहर है, जिस शहर में हम बैठे हुए हैं, इसकी ख़ास बात क्या है। ये एक ग्वांगजू के करीब एक शहर है, इसका नाम है चुंगशन। चुंगशन सिटी कहा जाता है इसको। और यहाँ पर आपको छोटी इंडस्ट्री काफ़ी मिल जाती है। वैसे तो हमारे लिए तो ये बड़ी इंडस्ट्री है, लेकिन इनके लिए ये छोटी इंडस्ट्री है। तो ये काम करते हैं। यहाँ पर आपको मोटर्स वगैरह मिल जाती हैं, पंखे का मटेरियल मिल जाता है, इलेक्ट्रॉनिक्स मिल जाती है, हार्डवेयर मिल जाता है, मशीनरी मिल जाती है, और बड़ा सा काम यहाँ पर होता है। तो इत्तेफाक से राना साहब ने जब इनवाइट किया, मैं इधर आया, तो यहाँ पर मेरे एक और दोस्त जो लाहौर से आए हुए थे, शायद वो भी अभी आ जाएं, वो भी इसी होटल में स्टे था उनका, तो उनसे भी मेरी मुलाकात हो गई। यस श्योर। राना साहब, आप आए हुए थे कैंटन फेयर में, तो कैसा लगा कैंटन फेयर? ज़रा थोड़ा सा बताएं कि लोग जो पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, वो जो कैंटन फेयर के लिए सोचते हैं, जो नहीं आ पाते, तो वो उनके लिए कोई मैसेज कोई ये दें बड़ा जो। खूबसूरत क्वेश्चन है। देखें, मैं तमाम जितने भी बिजनेसमैन हमारे दोस्त हैं उनको ये कहना चाहूँगा कि कैंटन फेयर लाजमी आप लोग अटेंड करें। ख़ास तौर पे जो लोग पहली, दूसरी, तीसरी दफ़ा आने वाले हैं, वो कैंटन फेयर को लाजमी अटेंड करें। इसका मतलब अगर मैं थोड़ा सा तारुफ कराऊँ तो एक ऐसी अम्ब्रेला है जिसके अंदर आपको पूरे चाइना की जो जितनी भी इंडस्ट्रीज़ हैं वो आपको वहाँ पे मिल जाती हैं। आल्दो कि आप अगर वहाँ से सर्च करके आते हैं और यहाँ पे आके आप उन पार्टीज़ को मिलना चाहते हैं, तो आपको एक शहर से दूसरे शहर के लिए ट्रैवल करने के लिए 2.5 से 3 घंटे की, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, तो 2.5 से 3 घंटे की फ़्लाइट्स लेकर जाना पड़ता है, क्योंकि चाइना, ज़्यादा ही, चाइना के अंदर 6-6 घंटे की भी जी लॉन्ग मतलब फ्लाइट। चाइना एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे एक शहर से दूसरे शहर के लिए जाने के लिए डोमेस्टिक फ़्लाइट 6.5 घंटे की भी यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो हम लोग ग्वांगजू फेयर को इसलिए भी अटेंड करते हैं कि एक ही छत के नीचे हमें बहुत सी ऐसी पार्टीज मिल जाती हैं जिनके साथ हमारा ताल्लुक है, रिलेशन है, कारोबार कर रहे हैं काफ़ी अरसा दराज से, लेकिन एक ही छत पे के नीचे जब वो मिल जाते हैं तो उनके साथ एक चेहरा शनासी भी हो जाती है, हेलो हाई भी हो जाती है, रेट पे गुफ्तगू हो जाती है, बहुत सी नई पार्टीज़ को देखने का मौका मिल जाता है, और बहुत से रेट्स न्यू मिलने की वजह से वो पार्टीज़ हमें मज़ीद डिस्काउंट्स भी ऑफ़र कर देती हैं कैंटन फेयर की वजह से। तो आई थिंक सो कि हर पाकिस्तानी इंडस्ट्रियल को और हर पाकिस्तानी ट्रेडर को चाइना एक दफ़ा ज़रूर विज़िट करना चाहिए। अच्छा, ये बताएं राना साहब कि आप पहले भी कैंटन फेयर में आते रहे हैं, माशाल्लाह काफ़ी देर से आ रहे हैं। जो नए लोग आना चाहते हैं उनके लिए कोई टिप्स दें कि वो कैसे अपने आप को चाइना में लेकर आएँ, और कैसे इस कैंटन फेयर के अंदर रजिस्ट्रेशन करवाएं, और वो कैसे अपनी प्रोडक्ट तक आसानी से पहुंच सकते हैं। कोई थोड़ा सा ना नए हमारे जो लोग आना चाहते हैं जी उनको अपना। बिल्कुल बिल्कुल। इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, व्हेन आई एम कमिंग हियर एट द फर्स्ट टाइम, तब जो RMB का रेट था रमानी साहब, तब था 6.75 का, और इस वक्त 41 रुपये का RMB हो गया है।
उस वक्त एक लैंग्वेज बैरियर बहुत बड़ा था। जब हम यहाँ पे आते थे तो हमें ट्रांसलेटर्स का यूज़ करना पड़ता था, और बहुत सी जगहों के ऊपर हमने खसारा भी किया इस हवाले से, क्योंकि जो ट्रांसलेटर्स होते थे वो अंदर अपनी कमीशन रख लेते थे, और जो प्रॉफिट ऑफ मार्जिन होता था वो ट्रांसलेटर ले जाते थे, और हम सिर्फ ट्रेडिंग के अंदर ही मसरूफ़ रह जाते थे। अभी जो है वो एक रबानी साहब बहुत अच्छा इक़दाम किया चाइना ने, जिसमें उन्होंने एक चीज़ तो ये की है कि कैंटन फेयर की एक एप्लीकेशन बना दी है। यू कैन इंस्टॉल इट इन योर मोबाइल, और आप कैंटन फेयर अटेंड करने के लिए अगर आते हैं तो आपने जस्ट वहाँ पे एक राइड करना है। लेट्स सपोज आप पंखे की कोई आइटम करना चाहते हैं तो आप वहाँ पे लिखेंगे कि रिमोट्स से रिलेटेड कोई भी पार्टीज आपको चाहिए, तो वो आपको बताएंगे कि वो किस लोकेशन पे, किस जगह के ऊपर ये लोग बैठे आपका हुए टाइम हैं। बच सके, आपका आप टाइम बच डायरेक्टली आप उस बूथ पे क्योंकि जा आप चले जाएं। 5 दिन के कैंटन फेयर के अंदर दिस इज़ नॉट पॉसिबल कि आप तमाम एरिया को विज़िट कर लें, क्योंकि बहुत बड़ी जगह के ऊपर ये एक कैंटन फेयर का इनेकाद किया जाता है। तो आप सर्च कर सकते हैं अपने मोबाइल से, वो आपको बूथ नंबर बता देंगे कि आप से मुतल्लिक जो प्रोडक्ट है वो फ़लाँ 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 बूथ नंबर पे पड़ी हुई है। आप जस्ट वहाँ पे जाएं और अपनी मुतल्लिका पार्टी को मिलें और उससे रेट की निगोसिएशन करें। तो ये बड़ा अच्छा इक़दाम है। बहुत से ममालिक यहाँ पे आते हैं, बल्कि मैं समझता हूँ पूरा वर्ल्ड जो है कैंटन फेयर के अंदर पहुँचा होता है। तो यहाँ पे कुछ तो एक बेनिफिशरी सिनेरियो है। मैंने बहुत से चेहरे यहाँ पे ऐसे देखे हैं कि जो कोई भी कैंटन फेयर मिस नहीं करते, आल्दो कि उनका कैंटन फेयर से कोई ताल्लुक नहीं है, उनकी रूटीन बन चुकी हुई है, उनकी एक सेटिंग है तमाम पार्टी से, इसके बावजूद भी वो हर साल। मैं खुद ऐसा हूँ कि मेरी अपनी कैंटन फेयर से कोई किसी किस्म की बाइंग नहीं होती, बिल्कुल। लेकिन ये है कि कैंटन फेयर के टाइम में इधर आते हैं, यहाँ पर विज़िट कर लेते हैं, यहाँ से कोई नए आइडियाज़ मिल जाते हैं, नए लोग मिल जाते हैं, नए चेहरे शनासाई हो जाती है। तो एक अच्छा काम है एग्जीबिशन को एक्सप्लोर करना। ऑब्वियस तो राना साहब क्या ख्याल है, सिर्फ कैंटन फेयर ही दुनिया का ये वाहद फेयर है जिस पे जाना चाहिए, या दुनिया में और ममालिक में भी जो फेयर्स लगते हैं लोगों को उधर जाना चाहिए? देखें, जो कैंटन फेयर है वो तो वर्ल्ड वाइड एक नेशनल वाइज एक बहुत बड़ा फेयर है, यहाँ पे पूरी दुनिया आती है। और ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ चाइनीज़ बैठे होते हैं, यहाँ पे हमारे बेशुमार पाकिस्तानी भाई जो हैं वो भी अपनी प्रोडक्ट्स को लेकर आते हैं। तो इट डजंट मीन कि वो चाइना में अपनी प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं, बेसिकली वो इंटरनेशनल मार्केट को सर्च करना चाहते हैं। दैट इज़ द रीज़न कि वो यहाँ पे आके बैठते हैं। और यहाँ पे मैं समझता हूँ कि अगर आपको इंटरनेशनल कोई एक बायर भी मिल जाए फेयर में अपनी एज एग्जीबिटर आके, तो शायद आपको किसी और पार्टी की ज़रूरत ही ना रहे। तो ये बहुत अच्छा इक़दाम है हर इंसान को, हर इंडस्ट्रियल को ख़ास तौर पे, बिकॉज मेरा जो ताल्लुक़ है वो एक इंडस्ट्री के साथ है। तो मैं ये कहूँगा कि हर इंडस्ट्रियल को एक दफ़ा कैंटन फेयर लाजमी विज़िट करना चाहिए। ये तो आपने जो बात की है, मैं भी यही इसी बात का कायल हूँ कि कैंटन फेयर एक ऐसा फेयर है दुनिया का जहाँ पर पूरी दुनिया से लोग आते हैं, और यहाँ पर चाइना अपनी यहाँ पे, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ रबानी साहब, यहाँ पे आने का एक और बहुत बड़ा फ़ायदा, आप लोग इतना फिरते हैं कैंटन फेयर के अंदर, क्योंकि एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, पोल्यूशन नहीं है, आपको फील नहीं होती थकावट, और आप इतना फिरते हैं कि डेली जब हम देखते हैं शाम को वो 11,000 15,000 हमारे स्टेप्स हुए होते हैं। और यहाँ पे जैसे कि हम अभी ये पानी पी रहे हैं, हॉट वाटर, तो यहाँ पे आपको पानी भी हॉट मिलता है, तो आपकी टमी जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो ये एक और बहुत बड़ा फ़ायदा है कैंटन फेयर। नहीं, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता, मेरी आज तक टमी कम नहीं हुई। मैं जब भी यहाँ से होकर गया हूँ मेरा वज़न वहीं का वहीं रहा है। लेकिन एक बात, खाना 3 टाइम खाना है। चाइनीज़ लोग जो से जनाब सुबह 8 बजे से पहले उन्होंने अपना नाश्ता कंप्लीट करके 8 बजे अपने ऑफिस, 12 बजे की सुई पे ऊपर आनी है तो उन्होंने कहना लंच के लिए चलो, जो कुछ भी है। मैंने आज भी एक छोटा सा व्लॉग बनाया था, अभी पोस्ट नहीं किया, तो उसमें मैं यही बता रहा था कि 12 से लेकर 2 बजे तक अब ये आराम करते हैं, ये कोई काम नहीं करते, इतना ब्रेक लेते हैं। तो उसके बाद इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इसको कलूला बोलते हैं, कलूला। तो ये लोग कलूला करते हैं, जिसको हम लोग भूल चुके हैं। 5 बजे तक फिर ये काम करते हैं, उसके बाद 5 बजे सीधा अपने ऑफिस से निकलना है, हमें सीधा वो लेकर जाते हैं रेस्टोरेंट में ऊपर, वहाँ पर डिनर करवाते हैं हमारे। तो ये यहाँ के ऊपर साहब एक और बड़ी खूबसूरत बात है, देखें जैसा कि अहादीस में भी ये बताया गया है कि आप इशा की नमाज के बाद जो है वो सोने की तरफ जाएं। और मैं समझता हूँ इन लोगों की कामयाबी की सबसे बड़ी रीज़न ये है, एक तो ये लोग बहुत ज़्यादा मेहमान नवाज हैं,
تو اللہ کی ذات کا حکم بھی ہے. آپ سرکار نے فرمایا کہ اگر آپ کو کاروبار میں کہیں نقصان ہو رہا ہو تو اللہ سے تجارت کر لیں. تو اللہ سے تجارت یہ ہے کہ اللہ کے بندوں پہ خرچ کریں اللہ آپ. کے بندوں کا تو جب ہم اللہ کے بندوں پہ خرچ کرتے ہیں تو اللہ کا وعدہ ہے میں 10 دنیا 70 آخرت دیتا ہوں. تو بے اس شک، لیے بھی یہ لوگ بے کامیاب شک. ہیں. سیکنڈ ون تھنگ از کہ ان کا جو طریقہ کار ہے یہ شریعت کے اوپر بہت زیادہ چلتے ہیں. بے شک یہ لوگ مانتے نہیں ہیں لیکن یہ شریعت کے اصولوں پہ عمل کرنے والے ہیں. آپ عشاء سے پہلے یہ لوگ کھانا کھا لیتے ہیں. ہاں اور ہماری بہت زیادہ جو مصروفیات ہیں, بہت سارے جو ایونٹس ہیں وہ عشاء کے بعد سٹارٹ ہوتے ہیں. اسٹارٹ ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے بھی ہم لوگ بہت پیچھے ہیں. ہم لوگ لیٹ اٹھتے ہیں, لیٹ کام سٹارٹ کرتے ہیں. تب تک بالکل بھی اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھیں نا تو یہ اپنی ڈے لائٹ کو استعمال کرتے ہیں. رات کے ٹائم مالز مارکیٹس وغیرہ ساری بند کر دیتے ہیں تاکہ اپنی انرجی بھی سیو کی جائے. تو ہم لوگ جو ان سے ہیں وہ یہ کام بھی نہیں کرتے. سر آل دو کہ ان کے پاس انرجی کا کوئی ایشو بھی ایشو نہیں نہیں ہماری ہے, طرف. لیکن وہ ایشو اسی لیے نہیں ہے نا کہ وہ اس کو مینیج کر پاتے ہیں, مینیج کر کے چل رہے ہیں, تو ہم نہیں کر پاتے. خیر پھر میں واپس آتا ہوں اپنے کینٹن فیئر کے اوپر. اچھا رانا صاحب آپ بتائیں کہ اس سال جو کینٹن فیئر میں آئے ہیں آپ لوگ, تو آپ نے کیا دیکھا ہے کہ وہاں پر کوئی لوگوں کا کراؤڈ پچھلے سالوں سے کم تھا یا زیادہ تھا, یا آپ کی کیا رائے ہے اس میں؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہر سال آنے والے کے ساتھ جو ہے نا وہ میں نے یہاں پہ کراؤڈ زیادہ ہی لوگوں کا دیکھا ہے. اور چونکہ اگر پاکستان کی بات کریں تو لوگ جو ہے انڈسٹریل لوگ جو ہیں وہ زیادہ اپسیٹ ہیں ہمارے گورنمنٹ کی کچھ پالیسیز, کچھ الیکٹریسٹی کی پرابلمز, لیبر کے ایشوز. تو بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ آہستہ آہستہ شفٹ ہو رہے ہیں ٹریڈنگ کی طرف. حالانکہ یہ ایک انڈسٹریل کے لیے, ایک ملک کے لیے بہتر نہیں ہے, لیکن سروائیول کرنے کے لیے لوگوں نے چائنا کا بہت زیادہ راستہ اختیار کر لیا ہے. اور آل اوور دی ورلڈ اگر آپ دیکھیں گے ربانی صاحب تو چائنا ایک ایسا کنٹری ہے جو صرف پاکستان کے لیے ہی امپورٹنس نہیں رکھتا. پوری دنیا کے لوگ, ہر رنگ کے, ہر نسل کے لوگ آپ کو یہاں پہ نظر آتے ہیں. ایون دین امیریکن آپ کو یہاں پہ نظر آئیں گے, آپ کو ساؤتھ افریقنس نظر آئیں گے, آپ کو کولمبیا, کماڈیا, بہت مڈل ایسٹ کے بہت سے ایسے ممالک نظر آئیں گے کہ جن کو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو کیا ضرورت ہے. لیکن چائنا اس وقت دیکھیں ضرورت مجھے وہ بات یاد آتی ہے کہ چائنا کی طرف سے ایک بات کہی گئی تھی کہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ دنیا کی تمام انڈسٹری کو چائنا بند کر دے گا اور اس کے اوپر جو تالا لگا ہوگا وہ بھی چائنا کا ہوگا. صحیح ہے. تو یہ لوگ اس کے اوپر پورا عمل درآمد ہیں اور ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم اس سے بیسیکلی لڑنے کے لیے ہمیں جو ہے وہ جدت پیدا کرنی پڑے گی, R&D کے اوپر کام کرنا پڑے گا. میں نے ران صاحب ابھی نا کچھ چھوٹے موٹے جو سے نا ولاگز بنائے تھے یہاں پر. پہلے میں آپ کو ذرا بتا دوں کہ ہم یہاں پہ اوپن موبائل کے اوپر بیٹھ کے اپنا پوڈ کاسٹ کر رہے ہیں, اور یہاں پر لابی کے اندر چائنیز بھی ہیں, آتے جاتے ہیں, بات کر رہے ہیں. شاید آپ کو ہماری بات کی بیچ میں سمجھ نہ لگے لوگوں کی وجہ سے, تو لیکن ہم معذرت چاہتے ہیں. لیکن کیونکہ یہ لوگوں کا طریقہ بھی ایسا ہے, یہ بہت زیادہ شاؤٹڈ. تو میرے پاس اس طرح مائک نہیں ہے نہ ہمارے پاس. ہم تو بیٹھے میں نے کہا چلے ہیں رانا صاحب ایک پوڈ کاسٹ کرتے ہیں, بناتے ہیں. تو ہم شروع ہو گئے ہیں. تو یہ چیز ہے کہ چائنیز جو پیپل ہیں نا, ان کے پاس بہت کچھ کرنے کے لیے ہے. ان کے پاس وسائل بھی ہیں, ان کے پاس مشینری ہے, ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے. سب سے بڑی بات ہے کہ ان کے پاس دنیا سے لوگ آتے ہیں, اپنے آئیڈیاز لے کر آتے ہیں, اپنی انویسٹمنٹ ان کو دے دیتے ہیں اور یہ کام کرتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ یہ محنتی بھی ہیں اور کام کرنے والے بھی ہیں, اور یہ آگے دن بہ دن گرو کر رہے ہیں. ابھی بھی ہم نے دیکھا ہے کہ یہ لوگ اپنی پروڈکشن کو انہینس کرتے جا رہے ہیں. جو ان کی مشینیں تھیں وہ اگر ایک مشین کی 10% پروڈکشن تھی تو ہر سال کے اندر آنے والے سال سال میں اس کی پروڈکشن بڑھ رہی ہے, پروڈکشن بڑھتی نظر آ رہی ہے, اور اس کی فنشنگ نظر آ رہی ہے. آئیڈیاز نئے سے نئے آ رہے ہیں. تو ان کو کمپیٹ کرنا مشکل کام لگتا تو ہے, لیکن مشکل اتنا بھی نہیں ہے, کیونکہ ہم اپنے ملک کے اندر بیٹھ کر مارکیٹ ہمارے پاس ہے, چیزوں کو ہم سمجھ سکتے ہیں, ہم چیزیں بنا بھی سکتے ہیں, ہم ڈیولپ بھی کر سکتے ہیں, ہم سیل بھی کر سکتے ہیں. یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ چائنا اتنی ترقی کر گیا. آپ دیکھیں نا, چائنا کا ایک وزیر اعظم پاکستان آتا ہے 70s کی دہائی میں, اور وہ PIA کو دیکھتا ہے, وہ ریلوے کو دیکھتا ہے, وہ اسٹیل مل کو دیکھتا ہے, وہ پیکو سائیکل انڈسٹری کو دیکھتا ہے, ہیوی مکینیکل ٹیکسلا کو دیکھتا ہے. تو وہ کہتا ہے یہ آپ نے انڈسٹری کیسے قائم کر دی. تو ہم نے ان کی سپورٹ کی. آج دیکھیں وہ چائنا پوری دنیا کی انڈسٹری کے اوپر راج کر رہا ہے. سر میں آپ کو ایک چیز اور ایڈ کرتا چلوں کہ چائنا جو ہے, بہت سے ہمارے ویورز کو نہیں پتا ہوگا, پاکستان 1947 میں آزاد ہوا, اور چائنا پاکستان سے 2 سال بعد 1949 میں آزاد ہوا.
नहीं, मैं 48 में हुआ था, एक साल बाद। जो मेरे सुनने में आया, मे बी आई एम रॉन्ग, तो साल बाद या 2 साल बाद, ये बहुत बड़ा फ़र्क नहीं है, आप समझ लें हम इकट्ठे ही आज़ाद हुए। लेकिन आज देखें चाइना कहाँ है और हम कहाँ हैं। और मैं जो इसके अंदर जिम्मेदार समझता हूँ वो है पॉलिसीज़। जस्ट बिकॉज ऑफ द पॉलिसीज़ वी आर वेरी बैक राज साहब, हमें पॉलिसी के ऊपर तो नहीं, हम एक बिजनेस टॉक की बात कर रहे हैं कि लोगों को मोटिवेट करना चाहते हैं कि क्या करें। आप ये देखें कि क्या आपको इस दफ़ा एग्जीबिशन के अंदर कोई नई चीज़ नज़र आई, कोई जो नए एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं उनको बताएं कि क्या काम ऐसा है कि जो पाकिस्तान में करें जिसका गैप आपको नज़र आए। अभी एक इंडस्ट्रियलिस्ट आपकी एक नज़र है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हम लोग यहाँ पे आने का हमारा मकसद ही R&D है। और मैं समझता हूँ जैसे कि पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त AI का जो है वो बहुत ज़ोर है, तो AI के ऊपर चाइना में बहुत ज़्यादा वर्क किया गया है। यहाँ पे चाइना की एक एप्लीकेशन है जिसको डीप सीक के नाम से देखा जाता है, जैसे आप ChatGPT को जानते होंगे। तो यहाँ पे हर गाड़ी में बैठे हैं तो आपको डीप सीक का एक सिनेरियो नज़र आता है। श्योर, यू कैन सी। तो ऐसा है कि यहाँ पे आप अगर आते हैं और अगर आप समझते हैं कि आपने एक न्यू बिज़नेस स्टार्ट करना है, तो आप टेक्नोलॉजी के हवाले से AI को जो है वो देख सकते हैं। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं कि जो हमें यहाँ पर डिस्कस करनी चाहिए या देखनी चाहिए, वो आपको इंशाल्लाह ताला देखने को मिल सकती हैं। जैसा कि यहाँ पर रोबोटिक जो एक मशीनरी है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव इन लोगों ने कर दी है। दिस कैंटर फेयर मैंने देखा है कि यहाँ पे इन्होंने एक बाउल बनाया हुआ है। अच्छा, वो एक बहुत बड़ा बाउल है जो कि सिक्योरिटी का काम करता है, और वो आपके बाहर गार्डन के अंदर वो चल फिर रहा होता है। अगर खुदा ना खास्ता कोई आपके घर में चोर घुस आता है तो क्योंकि उसको उसने सेंस नहीं किया हुआ तो वो उसको कुचल भी देता है। तो मतलब इस तरह का एक इन्होंने एक सिनेरियो यहाँ पे क्रिएट कर दिया हुआ है, दुनिया को बड़ा महफूज कर दिया है इन्होंने। तो यहाँ पे हमारे पास सिर्फ बॉल ही नहीं है, वो एक डॉगी भी बनाया हुआ है जो उन्होंने यस यस यस, वो तो जंप लगा के ऊपर चढ़ जाता है और वो बकायदा बाइट भी करता बाइट है। भी वो करता है। मतलब अगर आपके घर में कोई ऐसा है या आप घर पे नहीं हैं तो आपको, मेरा ख्याल है कि आज के इस वक्त में सिक्योरिटी गार्ड की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे इतने ऐसे रोबोटिक सिलसिले आ चुके हुए हैं कि आप अगर घर में बैठे हैं तो आप खुद को सेफ फील करते हैं, कोई भी आपके घर में घुसने की जरूरत नहीं कर सकता। तो ये इस लेवल के ऊपर वर्किंग कर रहे हैं, और हम लोग आज भी यही सोचते हैं कि यार ये एक 25। लेकिन बात ये है कि राणा साहब, मैंने भी देखा है कि AI जो सी है ना, वो दिन ब दिन बढ़ तो रही है, लेकिन AI से क्या होता है, AI से यही हो रहा है कि आपके काम में अब मावनत मिल रही है, आपके काम में थोड़ी सी आसानी आ रही है। लेकिन हमारे पाकिस्तान के अंदर लोगों को माइंड में ये बात अब बैठ गई है, शायद AI आ रही है तो हमारी जॉब खतरे में है। ऐसा कुछ नहीं है, जॉब आपने करनी है, आपने AI को इस्तेमाल करके अपनी जॉब करनी है, अपने आप को इन्हेंस करना है, अपनी एक्सपर्टीज़ को इन्हेंस करना है, अपनी सर्विसेज को बेहतर करना है। वो कैसे करना है, वो आपने AI के साथ मिलकर करना है। AI अब एक हकीकत है, इससे आंखें बंद नहीं की जा सकती, इसको हमने साथ लेकर चलना है। तो ये साथ लेकर चलना कैसे है, ये अब आपने देखना है। सिर्फ आपने ये पढ़ना या सुनने की हद तक नहीं है, ये इसको इस्तेमाल करने की हद तक है। बड़े से काम आपके आसान कर रही है AI। लेकिन फिर मैं बात वही करूंगा कि सिर्फ AI ने दुनिया के ऊपर वन ऑफ माय फ्रेंड इन पाकिस्तान ऑलरेडी यूज AI इन हिज फैक्ट्री, और आप यकीन करें कि वो उसकी, अब मैं एक छोटी सी एक बात मिसाल देता हूँ कि उसने एक सॉफ्टवेयर बनाया है रबानी साहब के जो AI बेस्ड है, और उस सॉफ्टवेयर का काम ये है कि जो कि खुद वैल्यूएट करता है कि आपके पास नंबर ऑफ़ कस्टमर्स अगर 1000 कस्टमर हैं तो ये डिसाइड करना बड़ा मुश्किल होता है कि आपने किस बंदे को पहले माल डिलीवर करना है और किस बंदे का माल रोकना है जो आपको पेमेंट ठीक नहीं दे रहा। तो वो एक जनरेटेड सिस्टम है जो कि आपको बताता है कि आप किस तरीके से काम कर सकते हैं। पहले लोग सिस्टम से पूछ के चलते थे, अब लोगों को सिस्टम बताता है कि आपको क्या करना है। इवन देन ही टोल्ड मी कि उनका सिस्टम उन्हें बताता है कि आपके पास किस माल की जो कैपेसिटी है वो कम है, स्टॉक कम है, आपको उसको अभी से बुक करवा देना चाहिए और आपको उसको बुलवाना चाहिए। Hello, hello, brother. Here's my friend. He's the Peter. His Yes. name is Peter. Yes. How are you, Peter? Fine, thanks. Yeah. Yes. Peter is a very good person. Okay. He is always accommodate me very well, and he is the in charge of this hotel. Yeah. So Okay, enjoy your stay. Okay. how Peter? How is doing?
what you want to Are say? you, Or are you live in the Pakistan people? If you wanna say something else, you can give the message to Yes. the Pakistani people from the China. Okay. Hello everyone. I hope everyone can come to China and stay in our hotel. Okay. yes, must be. If you come Shandong or Mayo, Zhongshan. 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 Yeah. If you come Zhongshan, you must come to stay here hotel. Please Hiatu. call the name of your hotel. Hiatu Garden Hotel. Here Hiatu. Yes. His name is Hiatu Garden Hotel. But don't say Hayat Garden Hotel. This is Hayat. Okay. You just stay. Okay, Okay. okay. Thank you. शीशे शीशे। तो वो अभी हम यहाँ पे थे, तो जब स्टार्ट कर रहे थे ना पॉडकास्ट, तो हमारे पास आया तो कह रहा क्या करने लगे। मैंने बताया, कहता जी मैंने भी आना है। मैंने कहा चले अब आ जाओ, आप आ जाओ हमारे साथ, चले अपना इंट्रोडक्शन करवा लो। हम भी बैठे बैठे बात की है, होटल के अंदर बैठे हुए हैं, ये लॉबी के अंदर ओपन, ना कोई गैजेट है, ना कोई हमारा कोई मकसद है, सिर्फ मकसद यही है कि हम लोगों को बताएं कि Awareness. This is the message for the awareness of all हमने the कोई people of अपना Pakistan. अपना कोई लेस क्या कहते हैं सब्जेक्ट नहीं बेचना, ना हमने कोई क्लास में आपको दाखिला Sure, देना है, sure, और sure, हम सिर्फ ये आपको बता रहे हैं कि ये जो जेन्युइन बिजनेसमैन है ये यहाँ पर कैसे आते हैं और क्या काम करते हैं और क्या क्या अपनी नज़रों से देखते हैं। खैर, फिर मैं आपसे राना साहब बात वो करूँगा, मेरी बात का जवाब नहीं है AI, मेरी बात का जवाब आपने देना है। वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर हमने इंडस्ट्री लगानी है, कोई ऐसी प्रोडक्ट बताएं जो पाकिस्तान में बने और वो पाकिस्तान के अंदर चले। वो कोई ऐसा काम जो छोटी इन्वेस्टमेंट से भी हो और वो काम करना भी आसान हो, जो पाकिस्तान में नहीं हो रहा, वो बताएं लोगों को। देखिए रमानी साहब, ये बड़ा ही मुश्किल किस्म का आपने क्वेश्चन कर दिया है। मतलब आपने पाकिस्तान में एक ऐसी इंडस्ट्री का क्वेश्चन कर दिया जो कि चाइना को टक्कर दे सके। दूसरे अल्फाज नहीं, टक्कर नहीं, हम अपनी ज़रूरत पूरी कर सकें, कहने का मकसद ये है। देखिए, मैं सबसे पहली चीज़ तो ये है कि पाकिस्तान के अंदर हर प्रोडक्ट की इंडस्ट्री होनी चाहिए। कोई एक प्रोडक्ट का तो मैं जिक्र ही नहीं कर सकता, लेकिन हाँ, अभी कुछ सालों में, कुछ महीनों में कुछ ऐसा एक सिनेरियो हुआ जो मेरे देखने और सुनने में आया, वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसी प्रोडक्ट बननी शुरू हुई जिसने चाइना को पूरी टक्कर देनी शुरू कर दी है, और वो प्रोडक्ट्स हैं प्लास्टिक PVC की प्रोडक्ट्स, जिसमें हमारे इलेक्ट्रॉनिक स्विचेस आ जाते हैं, बटन्स आ जाते हैं। क्योंकि मेरे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने मुझे ये चीज़ें बताई, मेरी ये फील्ड नहीं है, तो चूँकि रबानी साहब ने क्वेश्चन किया तो मैं बता रहा हूँ। उन्होंने वहाँ पे जाके मशीनरी जब से इंस्टॉल की तो रॉ मटेरियल पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा सस्ता होने की वजह से उन्होंने कम्पीट किया है चाइना प्रोडक्ट्स को, और इस वक्त चाइना की 40 to 50% जो मार्केट है उन्होंने कैप्चर कर ली है पाकिस्तान के अंदर। और इसी तरीके से देखें, आपको एक चीज़ और बताते चलें कि चाइना पूरी दुनिया से रॉ मटेरियल इकट्ठा करता है। हमारे लिए हमारी ये बदकिस्मती है कि चाइना हमारे ही मुल्क से कॉपर इकट्ठा करके यहाँ पर ला के हमें कॉपर की प्रोडक्ट्स बना के बेचता है। प्लास्टिक, सिल्वर, प्लास्टिक एंड कॉपर, टू मैनी थिंग्स। तो वाई नॉट कि अगर हम अपनी इंडस्ट्री को बेहतर करना चाहते हैं तो हमें जदीद टेक्नोलॉजी का सामना करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर आना पड़ेगा। अगर हम वहाँ पे वो टेक्नोलॉजी नहीं बना सकते हैं या हमारे पास उतने जीनियस पर्सन नहीं है, तो हम इनसे मशीनरी जाके वहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। वो किसी भी प्रोडक्ट में हो सकती है जिसके अंदर मैन पावर कम होती है, प्रोडक्शन ज़्यादा होती है, और ये लोग हमें मात देते ही सिर्फ प्रोडक्शन की वजह से। रबानी साहब, बेशुमार ऐसी प्रोडक्ट्स हैं। लेट्स सपोज अगर हम बात करें ये ग्लासेस की, तो शायद यहाँ पे ये ग्लासेस सिर्फ 2 रुपए के हैं, मैं फॉर एग्जांपल बात करूँ, लेकिन इसके ऊपर कस्टमर ड्यूटी आ जाती है 6 से 7 रुपए। मतलब ये हमें जाके 9-10 रुपए का कॉस्ट करेगा, और 9-10 रुपए का कॉस्ट करने के बावजूद भी हम इसको बेच लेते हैं। तो चाइना अगर हमारे मुल्क से रॉ मटेरियल उठा के इसको 2 रुपए में बनाकर हमें दे सकता है, तो व्हाई नॉट वी कैन डू। यस, आई नो वी कैन डू, बट बात यह है कि हम लोग इनिशिएटिव क्यों नहीं ले पाते। हमारे पास स्किल्स भी मौजूद हैं, हमारे पास अब कि इलेक्ट्रिसिटी भी मौजूद है, और हमारे पास इस टाइम चाइना से कम प्राइस के ऊपर लेबर भी मौजूद है, चाइना से कम प्राइस के ऊपर हमारे पास जो रेंट है प्रॉपर्टी का वो भी मौजूद है, और हम क्यों नहीं कर पाते। मेरा ख्याल है कि जो इस बात का मैं अगर जवाब दूं तो मेरे ख्याल से कि हम इसलिए नहीं कर पाते कि हमारी अब ट्रेनिंग ये नहीं हो रही कि हम इंडस्ट्री के ऊपर जाएं। हमारी ट्रेनिंग ये हो रही है कि हम ट्रेडिंग के काम करें,
ہماری جون سی ہے نا وہ ٹریننگ یہ ہو رہی ہے کہ ہم ریسٹورنٹ اوپن کر لیں. جو نیا اسٹارٹ اپ ہے جی فلاں نے ریسٹورنٹ بنا لیا, پیزا شاپ بنا لی, یہ اسٹارٹ اپ بتائے جاتے ہیں. کوئی یہ اسٹارٹ اپ نہیں بتایا جاتا کہ فلاں نے کوئی انڈسٹری لگائی یا فلاں نے کوئی انڈسٹری کے اندر اپنی یہ انوویشن کی. میں شروع سے ہی کہتا ہوں کہ ہم اپنی انڈسٹری کے اندر انوویشن کریں تو اس سے ہمیں ترقی ملے گی, گروتھ ملے گی, ہم آگے بڑھیں گے. تو رانا صاحب آپ نے کیا اس سال کینٹن فیئر سے سیکھا کہ آپ اپنی انڈسٹری میں کیا گروتھ لائیں گے یا کون سی ایسی پروڈکٹ اس کے اندر ایڈ آن کریں گے جس سے پاکستان کو فائدہ ہوگا, یا اپنی پروڈکٹ کو پرفارمنس یا دی فنشنگ یا اس کا کیا کام بہتر کریں گے جس سے پاکستان کو بہتر ہو اور ایکسپورٹ میں بھی اس کا فائدہ ہو سکے؟ دیکھیے سر, ہمارا یہاں پہ آنے کا اصل پرپز ہوتا ہے R&D. بیکاز آئی ایم انڈسٹریل, تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ مجھے یہاں سے کچھ ایسی پروڈکٹ ملے جو کہ ہم وہاں پہ جا کے اپنے پاس اپنے ملک کے اندر جو ہے وہ بنا سکیں اور دکھا سکیں. اور میں تو اپنی انڈسٹری کو ہی پروموٹ کرنے کے حوالے سے یہاں پہ آتا ہوں. کینٹن فیئر اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ یہاں پہ آئے اور ان سے کچھ بائی کر کے جائیں. آپ ان سے لرن بہت کچھ کر سکتے ہیں. جیسا کہ اگر میں اپنی بات کروں تو جو میں سمجھتا ہوں, ہم لوگ ابھی تک الیکٹرو پلیٹنگ کے اوپر ہیں. میں نے یہاں پہ ایک سسٹم دیکھا, پی وی ڈی کوٹنگ. دیٹ واز ویری ایڈوانس جنریشن, ایڈوانس مومنٹ. تو میں اس کو چاہتا ہوں کہ میں پی وی ڈی کوٹنگ کو جو ہے وہ اپنے ملک میں لے کر جاؤں اور اپنے پروڈکٹس کے اوپر پی وی ڈی کوٹنگ استعمال کروں. انٹل انلیس کہ اس کے ساتھ جو ہے نا وہ ہماری کاسٹ تھوڑی سی بڑھے گی, لیکن کوالٹی بہت زیادہ کاسٹ نہیں بڑھے گی, صرف یہ ہے کہ آپ کی انویسٹمنٹ بڑھے گی. جو آپ نے جو پی وی ڈی کوٹنگ کا یونٹ لینا ہے نا, آپ کو صرف وہ انویسٹ کرنا پڑے گا. باقی جو دوسری کاسٹ ہے نا, یہ اس کی کاسٹ اس کی کاسٹ سیم کاسٹ ہے. صرف آپ کو ایک انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی اور اس انویسٹمنٹ کے بدلے آپ کی پروڈکٹ کی فنش, کوالٹی, لائف بہتر ہو جائے گی. آئی کین انڈرسٹینڈ. دیکھیں دوسری چیز یہ ہے کہ R&D کے اندر ہمیں یہ چیزیں پتہ لگ جاتی ہیں. بہت سی ایسی پروڈکٹس ہیں جو پاکستان میں بنا سکتے ہیں, لیکن ہمارے پاس وہاں پہ کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جو ہمیں تھوڑا سا پروموٹ کر سکے, دکھا سکے, بتا سکے, سمجھا سکے. کوئی ایسی لرننگ نہیں ہے, کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ وہاں پہ موجود نہیں ہے کہ جو ہمارے لیے جو ہے نا وہ چیزیں بنا کے ڈیولپ کر کے ہمیں دے سکیں. ہمیں ڈیولپمنٹ کے لیے یہاں پہ آنا پڑتا ہے. بہت سی پروڈکٹس کی ڈیزائننگ ہمیں یہاں سے لینی پڑتی ہے کہ ان لوگوں کے پاس چونکہ یہ سارے انسٹیٹیوٹس موجود ہیں تو یہ ہر دفعہ کچھ نہ کچھ نیا کرتے رہتے ہیں. تو جو بھی انڈسٹریل ہمارے بھائی ابھی دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, تو ان کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ آپ اگر چائنا میں آتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ آپ یہاں سے کچھ بائی کر کے ہی جائیں. آپ یہاں سے لرن بہت کچھ کر سکتے ہیں. آپ کینٹن فیئر کے بعد ان کی فیکٹریز کو وزٹ کر سکتے ہیں. یہ لوگ بالکل نہیں روکتے آپ کو اپنی فیکٹری کو وزٹ کرنے سے. جیسے ہمارے پاکستان کے اندر ایک سینیریو ہے کہ یار بس میرے ابا جی کو پتا سی تو بس مینوں پتا ہوئے تو اور کسی کو پتا نہ ہو, ہم لوگ اپنی فیکٹریز نہیں دکھاتے. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ سر دیکھیں, ہمیں اپنی انڈسٹری کو پروموٹ کرنا چاہیے. اگر میں ایک انڈسٹری کو چلا رہا ہوں 1 کروڑ روپے کے بجٹ کے ساتھ, تو اگر کوئی بندہ مجھ سے دیکھ کے سیکھ کے جاتا ہے تو اس کو 1 کروڑ روپیہ چاہیے ہوگا نا سر اس کو چلانے کے لیے. تو وہ اگر انویسٹ کرے گا تو اس کا بھی بینیفٹ ہے, اور مجھے یہ سب سے بڑا بینیفٹ ہے کہ یہ صدقہ جاری ہے. تو ہمیں اپنی انڈسٹری کو پروموٹ کرنے کے لیے ایک دوسرے کا ضروری ساتھ نہیں بننا چاہیے. رانا صاحب کوئی بندہ آپ کی انڈسٹری دیکھ کر جاتا ہے تو وہ آپ کا کمپیٹیٹر بنے گا یا آپ کی پروڈکٹ بنائے گا. یس, یہ بھی ہو سکتا ہے وہ آپ اپنی کی انڈسٹری میں مزید بہتری کرے. اپنی انڈسٹری نہیں, کوئی نیا بندہ آتا ہے آپ کے پاس. میں انڈسٹری کی بات نہیں میں کر رہا. کوئی نیا بندہ آتا ہے آپ کی انڈسٹری وزٹ کرتا ہے, وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پیسے لگائے گا اور آپ کا کمپیٹیٹر بن جائے گا. وہ یہ بھی تو دیکھ سکتا ہے کہ آپ کو کن چیزوں کی ضرورت ہے, آپ کے مسائل کیا ہیں. وہ آپ کا وینڈر بھی بن سکتا ہے, آپ کے لیے آسانیاں بھی پیدا کر سکتا ہے. جیسے آپ نے کہا کہ R&D کے لیے کوئی ہمیں گائیڈ لائن دینے والا کوئی نہیں, گورنمنٹ کا ڈپارٹمنٹ کوئی نہیں. نہیں, پاکستان کے اندر ایک سمیڈا ایک ادارہ ہے, آپ اس کو اپنی فیزیبلٹی کے لیے کہیں, وہ بنا کر بھی دیتی ہے. لیکن وہ چونکہ وہ اس لیول کی نہیں بنا کر دے پاتی کہ جس لیے ہمیں چاہیے, لیکن ادارہ موجود ہے. اگر گورنمنٹ اس کو تھوڑا سا پالش کر دے. دیکھیے سر, ادارے تو ہیں, ادارے جو ہے وہ ملک کو چلانے کے لیے ضروری ہیں, وہ بنتے ہیں. لیکن ٹو بی ویری آنیسٹ, یہ جو لفظ جو ادارہ آپ نے بتایا میں نے زندگی میں پہلی دفعہ سنا ہے, اور بہت سے ہمارے ویورز اگر مجھ سے اتفاق کریں انہوں نے بھی پہلی دفعہ. سمیڈا کا مطلب ہے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں, سمیڈا جو ہے نا اس کو مطلب ہے کہ اسمال میڈیم انٹرپرائزز. شاید آپ لوگوں کو نہیں آئیڈیا, میں پھر اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ سمیڈا کے اندر آپ نیو جو انٹرپرینور بننا چاہتے ہیں یا جہاں بنے ہوئے ہیں ان کے لیے 5 لاکھ تک گرانٹ ہے. میں گرانٹ لون کی بات نہیں کر رہا, گرانٹ صرف آپ کو ملے گا 5 لاکھ روپیہ.
وہ جو آپ اپنے آفس اور اپنے معاملات کے لیے سر آپ کریں گے، اور اس کے ساتھ علاوہ ساتھ پھر نان viewers کو بھی بتائیں کہ ہے، یہ ہمارے تو ادارے ہیں کہاں پہ، یہ ہیں، میں کہاں اس پہ کے situated ہے؟ یہ ان شاء اللہ تعالیٰ کسی اور پوڈ کاسٹ پہ اس پہ لے کر جائیں گے. یہ بڑی سی چیزیں ہیں میں نے سوچی ہوئی ہیں. یہ میں پوڈ کاسٹ ابھی کیوں کر رہا ہوں تھوڑا سا، کہ میں نے جو مین پوڈ کاسٹ اسٹارٹ کرنا ہے نا، تو اس کے لیے تھوڑا سا اپنے آپ کو تیار کر رہا ہوں کہ ہم نے پوڈ کاسٹ کیسے کرنا ہے، باتیں کیسے کرنی ہیں، چیزیں کیسے کرنی Okay, ہیں. that's جب it, میں that's it. پراپر اس کو اپنا پوڈ کاسٹ لانچ کروں گا، اس کے اندر ہم ہر چیز کو ڈسکس کریں گے. شیور اور ربانی اس صاحب، کے میں اوپر سمجھتا ہوں ایک کہ ہی آپ کی جو یہ گفتگو ہے، میں سمجھتا ہوں اگر آپ جیسا مائنڈ، آپ جیسا دل ہر پاکستانی کا ہو جائے اور ہم لوگ ایک دوسرے کو ڈیلیور کرنا شروع کر دیں یہ چیزیں، تو بہت سی زیادہ آسانیاں ہو جائیں گی. مطلب ایز اے انڈسٹریل، چونکہ میں نے پہلے یہ چیز نہیں سنی تھی، دیکھی تھی، تو بہت سے ہمارے ویورز کو دیکھنے سننے سے یہ اس چیز کا پتہ چلے گا کہ ہمارے ملک میں کیا کیا چیزیں اویل ہیں جس کو ہم جو ہے وہ پراپر نہیں، ان شاء طریقے اللہ سے تعالیٰ میرا execute نہیں کر مقصد پا رہے. یہ ہے کہ ہم نے بچوں کو، جو نئی جنریشن ہے، یوتھ ہے، جن کو ہم مائنڈ ہم خراب کر رہے ہیں، وہ ڈاکٹری پڑھ رہا ہے، یا وہ انجینئرنگ پڑھ رہا ہے، یا کچھ اور پڑھ رہا ہے، تو اس کے مائنڈ میں اب ایک ہی بات آ رہی ہے، شاید اس دنیا کے اوپر دو کام رہ گئے ہیں، ایک ای کامرس، ایک جو ہے نا یہ اے آئی کا دور، اور وہ اس کوئی کام نہیں ہے. شاید وہ ہم نے بتانا ہے کہ نہیں، یہ اسٹڈی بھی ضروری ہے، یہ جو ہمارے پاس ڈگریز ہیں ڈاکٹری کی یا انجینئرنگ کی، یہ بھی بڑی ضروری ہیں. پڑھنا ہے، یہ نہیں ہے کہ ہم نے پڑھنا نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کام کرنا ہے، اور ان چیزوں سے ہم نے فائدہ کیسے لینا ہے. خیر، ہماری بات بہت لمبی ہو رہی ہے، یہ نہ ہو کہ ہمارا پروگرام کو دیکھے ہی نہ. پہلا اتنا لمبا جو پروگرام ہے، تو میں نے کہا چلے ہم بیٹھے ہیں، ٹائم بھی ہم نے کل کرنا ہے، باتیں بھی کرنی ہے، کیوں نہ وہ جو باتیں ہم نے سائڈ پہ بیٹھ کے میں کرنی جاتے ہیں. میں لاسٹ پہ جاتے ایک جو ہے وہ چیز کوٹ کرنا چاہوں گا. تو وہ ایک ٹرین تھی، تو اس ٹرین کے اندر 2 مسافر تھے اور ان کے ساتھ ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے. تو آپ کو پتہ ہے ٹرین میں برتھ بنی ہوتی ہیں، تو ٹرین کی جو سب سے اوپر والی برتھ کے اوپر ایک لڑکا بیٹھا تھا اور ایک سب سے نیچے والی برتھ پہ. تو آپس میں گفتگو کرنی انہوں نے شروع کر دی. تو اسے سب سے نیچے والے نے اسے پوچھا کہ یار آپ کہاں رہتے ہو؟ اس نے بولا میں گجرانوالہ میں رہتا ہوں. اس نے بولا اچھا، میں بھی گجرانوالہ میں رہتا ہوں. تو بولا اٹس اوکے، تو گجرانوالہ میں کہاں رہتے ہیں؟ اس نے ایک علاقے کا نام بتایا. اس نے بولا اچھا، میں بھی اسی علاقے میں رہتا ہوں. اس نے بولا اس علاقے میں کس محلے میں رہتے ہو؟ اس نے بولا فلاں محلے میں. اس نے بولا میں بھی وہیں پہ رہتا ہوں. کس گلی میں رہتے ہو؟ اس نے کہا میں اسی گلی میں رہتا ہوں. اس نے بولا کس گھر میں رہتے ہو؟ اس نے کہا جی میں فلاں گھر میں رہتا ہوں. اس نے بولا اچھا، جس کا گرین کلر کا گیٹ ہے. اچھا، وہ پاس جو بزرگ بیٹھے تھے نا، ان کو سمجھ آئی کہ یار یہ بیوقوف لوگ ہیں یا مجھے بیوقوف بنا رہے ہیں. ایک ہی شہر میں، ایک ہی محلے میں، ایک ہی گھر میں رہتے ہیں تو یہ جانتے نہیں. تو اس نے بولا یار بیوقوف لوگوں، کیا تم ایک دوسرے کو جانتے نہیں؟ کہتا نہیں، جانتے تو ہیں، یہ میرا بڑا بھائی ہے، میں چھوٹا بھائی ہوں. لیکن اتنا لمبا سفر ہے، اب کل کرنے کے لیے کچھ بھی تو بات کرنی تھی. لیکن ہماری وہ بات نہیں تھی، لیکن ہم نے اس کے اندر میسج دیے ہیں لوگوں کو. جو بھی دیکھے گا، امید ہے کہ جو ہمارے اس میسج سے اگر کسی کو 0.1% بھی کوئی فائدہ ہوتا ہے تو ہمیں خوشی ہوگی. ایک اور چیز ہے جی، کہ میں نے رانا صاحب کا جو انٹروڈکشن ہے وہ پراپر نہیں کروایا، اور نہ میں کروانا چاہ رہا تھا، نہ میں کرواؤں گا. اس کے لیے میں جب میرا پروفیشنل قسم کا کوئی پوڈ کاسٹ ہوگا، اس میں ان کو دعوت دوں گا. کیونکہ میں نے یہ سوچا ہوا ہے، جب میں نے اپنے پوڈ کاسٹ اسٹارٹ کرنے ہیں، سب سے پہلے میں نے اپنے دوستوں کو جو سکسیزفل ہیں ان کو انوائٹ کرنا ہے، کہ بجائے کہ میں بڑے بڑے لوگوں کو بلا کر اپنے پوڈ کاسٹ کی رونق بنا کر لائک اور ویورز لوں. میرا وہ مقصد نہیں ہے. میں نے سکسیس سٹوریز لانی ہے، ان سے ڈسکس کرنا ہے، ان کی باتیں کروں گا. تو میں نے اس لیے آج جان بوجھ کے ان کی پروڈکٹ کا نہیں تعارف پورا کروایا، نہ ان کی چیزوں کا میں نے پتہ ہے بتایا. ربانی صاحب، دس از دا فرسٹ ٹائم آئی ایم سٹنگ فرنٹ آف کیمرا. تو یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے. یہ مجھے اندازہ ہے. میں نے کہا بیٹھے بیٹھے باتیں کرتے، میں نے کہا آیا پوڈ کاسٹ شروع کرتے. کہتے اچھا، کہتے مینو 1 منٹ دیو. یہ اندر والی بات ہے. اینی وے بڑا اچھا لگا، بڑا اچھا ہمارا جو ٹائم پاس ہوا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو اتنے دنوں کے بعد ملے ہیں، ہمیں روز ملنا چاہیے تھا، اور روز کسی نہ کسی ٹاپک کے اوپر بات کرنی چاہیے. آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا وہ یہ تھا کہ صرف کینٹن فیئر کے اوپر، اور چونکہ ہم نے کوئی ڈیسائیڈ نہیں کیا ہوا تھا کہ ہم نے بات کیا کرنی ہے. میرے مائنڈ میں تھا کہ ہم نے کینٹن فیئر پہ بات کرنی ہے، تو رائٹ لیفٹ کی کوئی باتیں ہوئی ہوں گی. تو پھر ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور ملیں گے پوڈ کاسٹ کسی اور میں. لیکن ایک بات ہے، اگر آپ کو ہمارا پوڈ کاسٹ پسند آئے، فالو کیجیے گا، کمنٹس بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا. اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ بھی کتنے سنسیئر ہیں، اور ہم بھی کتنے سنسیئر ہوں گے فیوچر کے پوڈ کاسٹ کے لیے. ہمیں کرنا بھی چاہیے. ان شاء اللہ تعالیٰ ملیں گے جی، پاکستان میں بھی ضرور.
آپ سب کا اللہ حامی و ناصر ہو. ملیں گے پھر کسی اور پوڈ کاسٹ میں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.